बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की अहम तरीन और सबसे बड़ी सियासी डेवलपमेंट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज़ राजा। और आज की इस वक्त की सबसे अहम और बड़ी खबर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने तवील अरसे बाद एक बार फिर खुद मैदान में उतरने का फ़ैसला किया है। ख़ास तौर पर KPK के बलदियाती इंतखाबात के पहले फ़ेज़ के नताइज के बाद कैसे मैदान में उतरेंगे, क्या फ़ैसला है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं। दूसरी अहम तरीन और बड़ी खबर यह है कि मुकम्मल नताइज जो खैबर पख्तूनख्वा के बलदियाती इलेक्शन के पहले फेज़ के हवाले से सामने आ रहे हैं, तो नताइज में जो है वो कुछ तब्दीली सामने आ रही है, सूरतहाल बदल रही है। वो क्या सूरतहाल है, इस पर रोशनी डालेंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इलेक्शन कमीशन की कारकर्दगी पर सवालात उठ के हैं। ये सवालात क्या हैं और किस तरह से इलेक्शन कमीशन अभी तक इन सवालात का जवाब देने में नाकाम रहा है। तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं, लेकिन पहले शुरू करेंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मरियम नवाज ने मीडिया से गुफ्तगू की और मरियम नवाज ने मीडिया से गुफ्तगू में यह कहा कि आइंदा इलेक्शन से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट लेने वाला कोई नहीं रहेगा। और उनके ख्याल में उनका यह कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट जो शख्स लेगा उसे हेलमेट पहनकर आवाम में जाना पड़ेगा। दूसरी जानिब उन्होंने JUI फजल रहमान की कारकर्दगी की तारीफ भी की, उन्हें मौलाना की कारकर्दगी पसंद आई और साथ में उन्होंने यह भी कहा कि जमीयत उलमा इस्लाम की जो कामयाबी है वो नवाज लीग की कामयाबी है। अब यहाँ पर दो सवालात पैदा होते हैं। पहला सवाल तो यह है कि एक तरफ तो वो ये कह रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट लेने वाला कोई नहीं बचेगा, लेकिन दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर सूरतहाल ये थी कि एक एक नशिस्त के ऊपर टिकट के ज़्यादा उम्मीदवार थे और जहां पर टिकट नहीं मिला वहां पर आज़ाद उम्मीदवार सामने आ गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनकी पार्टी के अपने ही आज़ाद उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला हुआ और जिसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कई जगहों पर शिकस्त का सामना करना पड़ा। यानी हकायक इसके कुछ बरक्स हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट लेने वाले अभी भी एक नशिस्त पर एक दो नहीं बल्कि कई लोग सामने आते हैं और आपस में उनकी गलतियों के बायस ही और उनकी तकसीम के बायस ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुश्किलात का शिकार होती है। इसी जानिब इमरान खान ने भी इशारा किया, वो उन्होंने क्या कहा वो तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन दूसरा मामला, मरियम नवाज ने यह कहा कि जमीयत उलमा इस्लाम की कामयाबी उनकी अपनी कामयाबी है। उनसे यह पूछा जाना चाहिए या उनसे यह सवाल किया जाना चाहिए कि नवाज लीग जो कि मुल्क में 3 से 4 मरतबा इक़्तिदार में आ चुकी है, मियां नवाज शरीफ 3 मरतबा पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, इनकी हुकूमत जो है वह खैबर पख्तूनख्वा में भी रह चुकी है, पंजाब में भी रह चुकी है। क्या वजह है कि खुद को एक कौमी लेवल की पार्टी गर्दानने वाली जो सियासी जमात है नवाज लीग, उसने इतनी बुरी कारकर्दगी का मुजाहरा किया है खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन में पहले फेज़ के अंदर। कुछ लोगों का यह ख्याल है कि इन जनूबी अजला में शायद नवाज लीग इतनी मजबूत नहीं है और जब जो है वो हज़ारा डिवीज़न की तरफ जाएंगे तो वहाँ पर इनकी कारकर्दगी बेहतर होगी। लेकिन इसके बावजूद ये सवाल अपनी जगह पर मौजूद है कि खुद को एक कौमी लेवल की जमात कहलाने वाली जमात जो नवाज लीग है उसकी कारकर्दगी इतनी बुरी क्यों रही। इस बात के ऊपर जो वो मरियम नवाज से सवाल किया जाना चाहिए और बजाय ये कि वो मौलाना की जीत को अपनी जीत करार दें, उन्हें यह बताना चाहिए कि क्या मुस्लिम लीग नवाज ने अपने कारकुनों को जमीयत उलमा इस्लाम के हवाले कर दिया है या जमीयत उलमा इस्लाम के साथ मिलकर ये इलेक्शन जो है वो लड़ा है। दूसरी जानिब जनाब सूरतहाल ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कारकर्दगी पर खैबर पख्तूनख्वा बल्दियाती इंतखाबात के पहले फेज़ के बाद कुछ सवालात जो हैं वो पैदा हो गए हैं। सवालात ये हैं कि आज अभी थोड़ी देर बाद जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बल्दियाती इंतखाबात की पोलिंग को तकरीबन 48 घंटे यानी 2 दिन जो है वो मुकम्मल हो जाएंगे। लेकिन 2 दिन मुकम्मल होने के बाद यानी तकरीबन 48 घंटे गुजर जाने के बावजूद पोलिंग के अभी तक जो 64 अजला 64 तहसीलें माफ़ कीजिएगा जहाँ पर ये इंतखाबात हुए वहाँ के जो नताइज हैं वो सामने नहीं आ सके। और TV चैनल्स जो हैं वो चाहे वो ARY है, चाहे जियो है, चाहे समा है, दुनिया है, डॉन है, वो तमाम जो लोग हैं और तमाम TV चैनल्स जो हैं वो अपनी अपनी मर्जी के अपने अपने जो नताइज हैं वो चला रहे हैं, जिससे एक किस्म की कन्फ्यूजन जो है वो पैदा हो रही है। और अभी तक जो है वो इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बाकायदा तौर पर किसी किस्म का ना ही कोई जो है वो नतीजा सामने आया है जिस तरह से माजी के इलेक्शन में सामने आता रहा है, और ना ही इलेक्शन कमीशन की कोई कारकर्दगी उस तरह से नजर आ रही है। यकीनी तौर पर बाज़ लोगों के ख्याल में यहाँ पर जो है क्योंकि ये एक तफसीली इलेक्शन थे और जो है वो ये एक जामे इलेक्शन थे, बहुत निचली सतह पर इलेक्शन थे और इसी तरह इनके नताइज में डिले भी होना था। लेकिन इसके साथ साथ जो है वो लोग ये भी कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस तमाम तर सूरतहाल को मद्देनजर रखते हुए इस सूरतहाल का मुकाबला करने के लिए इसकी तैयारी करनी चाहिए थी। बड़े ही ज़बरदस्त तरीके से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके एक इलेक्शन सेल जो है वो कायम किया जाना था, जहां से जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से चाहे वो जो है वो इब्तदाई नताइज हों, चाहे वो जो है वो गैर मुसद्दका नताइज हों, वही कम से कम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सामने आ जाते तो ये
یہ اتنی بڑی کنفیوژن جو ہے وہ نہ پیدا ہوتی، کیونکہ ابھی بھی اس وقت تک جو نتائج سامنے آ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام دونوں کی جانب سے جو ہے وہ اپنے اپنے دعوے سامنے آ رہے ہیں کئی جگہوں کے اوپر۔ ایک صورتحال تو یہ ہے کہ 64 جو نشستیں ہیں تحصیل کی، تحصیل چیئرمین کی اور سٹی میئر کی، ان میں سے ابھی تک جو ہیں وہ تقریباً 45 کے قریب جو نشستیں ہیں ان کے نتائج آئے ہیں، اور ابھی بھی 18-19 کے قریب جو نشستیں ہیں وہاں سے نتائج ابھی آنا باقی ہیں۔ اور ان نتائج کے مطابق جمعیت علماء اسلام کا یہ دعویٰ ہے کہ اس کے جو امیدوار ہیں وہ 15 نشستوں پر کامیاب ہوئے ہیں۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف اور اس کے حمایت یافتہ جو آزاد امیدوار ہیں ان کی تعداد جو ہے وہ 20 سے زائد ہے۔ اس طرح اسی قسم کے جو ہے وہ نتائج اس وقت تک سامنے آ رہے ہیں، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے ابھی تک اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی اقدام جو ہے وہ نہیں اٹھایا گیا۔ ہاں یہ ضرور کہا جا رہا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے کہ جو پروسیجر یا ضابطہ کار انہوں نے طے کیا تھا اس کے مطابق 72 گھنٹے گزرنے کے بعد، یعنی 3 دن گزرنے کے بعد ان کی جانب سے ایک جو کمپریہنسو رزلٹ ہے وہ سامنے آئے گا۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ 72 گھنٹے جو کہ کل پورے ہونے جا رہے ہیں اس وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جو نتیجہ سامنے آتا ہے، اور خاص طور پر تحصیل کے علاوہ ولیج کونسل اور نیبرہڈ کونسل یعنی جتنی یونین کونسلیں ہیں 2300 سے زائد، وہاں پر کیا صورتحال رہی، اس کے نتائج ابھی تک کیوں عوام سے شیئر نہیں کیے گئے، جو کہ ایک بڑا سوال ہے۔ وہ نتائج بھی سامنے آئیں گے تو یقینی طور پر اس ساری صورتحال کا بہتر انداز میں جو تجزیہ ہے وہ ہم کرنے کے قابل ہوں گے۔ اب آتے ہیں جناب عمران خان کے اس اہم ترین اور بڑے فیصلے کی جانب جو کہ عمران خان نے آج اعلان کیا اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر۔ انہوں نے کہا جناب کہ پی ٹی آئی میڈ مسٹیکس ان فرسٹ فیز آف کے پی لوکل گورنمنٹ الیکشنز اینڈ پیڈ دا پرائز. Wrong candidate selection was a major cause. From now on I will personally be overseeing PTI's local government election strategy in second phase of KP, LG elections and LG elections across Pakistan. Inshallah PTI will come out stronger. جی جناب عمران خان نے یہ کہا کہ تحریک انصاف نے خیبر پختونخوا بلدیاتی انتخابات کے پہلے مرحلے میں غلطیاں کی اور خمیازہ بھگتا۔ غلط امیدواروں کا انتخاب ایک کلیدی سبب تھا، ان میں سے کے پی کے، اور اب سے میں کے پی کے دوسرے مرحلے سمیت یعنی دوسرا مرحلہ جو 16 جنوری کو جو خیبر پختونخوا کے باقی 18 اضلاع کی تحصیلوں میں انتخابات ہونے والے ہیں اس کے متعلق عمران خان نے کہا کہ دوسرے مرحلے سمیت ملک میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے تحریکی حکمت عملی کی وہ خود نگرانی کریں گے اور تحریک انصاف مزید قوت کے ساتھ ابھرے گی۔ جی بالکل۔ اچھا اب ہم بات کرتے ہیں علی امین گنڈاپور کے حوالے سے، جنہوں نے ٹی وی پروگرام کے اندر بھی اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ اس وقت 64 تحصیلوں کے اوپر الیکشن ہوئے ہیں اور دیگر 18 اضلاع کے بعد جب وہاں کی تحصیلوں پر الیکشن ہوں گے اور اوورآل خیبر پختونخوا کی ایک پوری صورتحال سامنے آئے گی تو اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سنگل لارجسٹ پارٹی بن کر ابھرے گی۔ اسی طرح سے جو غیر جانبدار مبصرین ہیں ان کا بھی یہ دعویٰ ہے کہ جنوبی اضلاع کے اندر ان پاکٹس میں کسی حد تک جمعیت علماء اسلام کا ماضی کے حوالے سے بھی ایک ووٹ بینک موجود تھا جو کہ انہوں نے جو ہے وہ کیش کیا اور اس کے نتیجے میں انہیں نشستیں حاصل ہوئیں، لیکن اب دوسرے فیز میں جس اضلاع کے اندر الیکشن ہونے جا رہے ہیں وہاں پر جمعیت علماء اسلام کا سٹرانگ ہولڈ نہیں ہے، اور اس علاقوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ساتھ نواز لیگ اور پیپلز پارٹی بھی جو ہے وہ کارکردگی کا مظاہرہ کریں گی۔ مبصرین کا یہ خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف لگ بھگ اتنی ہی نشستیں جو ہے وہ وہاں بھی ہے اس سے 2-4 زیادہ نشستیں حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی، جبکہ جمعیت علماء اسلام کو اتنی نشستیں نہیں ملیں گی اور نواز لیگ اور پیپلز پارٹی جو کہ پیچھے ہیں ان کی نشستیں بھی تھوڑی سی بڑھ جائیں گی۔ اس طرح سے صورتحال یہ پیدا ہوگی کہ اوورآل جو سامنے چیز آئے گی اس میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تمام تر ان جو کہ تقریباً 130-35 کے قریب تحصیلیں ہوں گی، یہاں پر تحریک انصاف جو ہے وہ بڑی میجر جماعت بن کر خیبر پختونخوا میں سامنے آئے گی۔ دوسرے نمبر پر جمعیت علماء اسلام ہوگی اور اس کے بعد پھر عوامی نیشنل پارٹی، پاکستان پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کا جو نمبر ہے وہ ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 16 جنوری کو جب دوسرے مرحلے کا آغاز ہوتا ہے، دوسرے مرحلے کے الیکشن ہوتے ہیں تو اس حوالے سے عمران خان جو ہے وہ کس قسم کے اقدامات اٹھاتے ہیں، کیونکہ یقینی طور پر وقت کم ہے، امیدواروں کا فیصلہ ان علاقوں میں بھی ہو چکا ہے اور وہاں پر بھی ابھی کوئی بہت بڑی تبدیلی جو ہے وہ رونما نہیں لائی جا سکتی۔ ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ ان علاقوں میں جائیں، لیکن الیکشن کمیشن کی پابندیوں کے باعث یہ ایک تکنیکی صورتحال ہے کہ عمران خان ذاتی طور پر اس طرح سے خود میدان میں نہیں اتر سکتے اور پاکستان تحریک انصاف کے پاس کوئی سیکنڈ لیئر کی اس قسم کی قیادت موجود نہیں ہے، جبکہ اپوزیشن کو اس کی سہولت حاصل ہے کیونکہ وہ اقتدار میں نہیں ہے۔ وہاں پر مولانا فضل الرحمان ہیں یا مریم نواز ہیں یا جو دیگر لوگ ہیں دیگر سیاسی جماعتوں کے جن کے پاس پبلک عہدہ نہیں ہے، وہ وہاں پر جا کر جو ہے وہ اپنی انتخابی مہم میں حصہ لے سکتے ہیں۔ اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے بعض لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کے اندر ایک حوالے سے ایک درخواست بھی دائر کرنے کے حوالے سے غور کیا جا رہا ہے کہ ضابطۂ اخلاق کے اندر تبدیلی کی جائے، کیونکہ اس قسم کا اصول جو ہے وہ کسی بھی دیگر ممالک میں نظر نہیں آتا کہ جو پارٹی کے رہنما ہیں وہ وہاں جا کر اپنی کمپین نہ کر سکیں۔ اب دیکھتے ہیں اس تمام تر صورتحال سے پاکستان تحریک انصاف کس طرح جو ہے وہ نمٹنے میں کامیاب ہوتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد